अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और ईमान की बहुत अच्छी सी हालत में होंगे। तो खैर यहाँ पे स्कूल स्टार्ट हो गए और यहाँ पे ये जो है ना सुबह सुबह मैं लंच बॉक्स इनके रेडी कर रही थी और सारी मदर्स को बल्कि पेरेंट्स को बहुत बहुत मुबारक हो। वैसे इस दफ़ा छुट्टियों का हमें कुछ ख़ास पता नहीं चला क्योंकि हम तो पाकिस्तान में थे और अल्हम्दुलिल्लाह अगर वहाँ पर आप चले जाओ तो आपको बिल्कुल पता नहीं चलता छुट्टियाँ कैसी गुजरती हैं। लेकिन यहाँ पे अगर आपके बच्चों को छुट्टियाँ हो जाएँ और अगर आपने 6 वीक स्पेंड करने हैं तो फिर बहुत मुश्किल होता है। ऑब्वियसली आप एक होते हो और आपको बच्चों को ऑब्वियसली अटेंशन देनी होती है, उनके लिए डिफरेंट एक्टिविटीज़ अरेंज करनी होती हैं, कहीं आना जाना। ऑब्वियसली ये चीज़ें बंदा कितनी कुछ कर सकता है। तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तो छुट्टियाँ बहुत अच्छी गुजर गई और आज बच्चे जो है ना स्कूल जा रहे हैं। आई होप कि सब अच्छे से हो जाए। तो खैर यहाँ पे जो है ना हम घर से निकल गए थे स्कूल के लिए और मुझे कुछ चीज़ें मुझसे रह गई थी क्योंकि सारी चीज़ें मैं रात को रेडी कर ली थी। लेकिन जो नेम टैग्स होते हैं ना, जैसे अगर आपके बैग्स होते हैं, बॉटल्स होती है, शूज़ होते हैं, उन सब के साथ आपको लगाने पड़ते हैं। तो मैंने सोचा कि अब आराम से बैठ के गाड़ी में लगा दूँगी क्योंकि अभी जो है ना घर में अगर मैं लगाऊँगी तो मुझे थोड़ा और टाइम चाहिए होगा। तो अच्छा फर्स्ट डे होता है। फर्स्ट डे हमारा ये होता है कि मेरे हस्बैंड साथ में लाजमी जाते हैं क्योंकि फ़र्स्ट डे ट्रैफिक होती है और ऑब्वियसली इतने अरसे के बाद आप स्कूल जा रहे होते हैं तो ये चीज़ें जो है ना फिर बंदे को होता है कि लेट ना हो जाए, पार्किंग मिले ना मिले, तो इसलिए जो है ना हम दोनों साथ जाते हैं। तो खैर गाइज़ यहाँ पे जो है ना हम वापस आके थे, मैंने कहा नाश्ता वाश्ता बना लेती हूँ। और साथ में ये होता है कि जब हम यहाँ पे हॉलीडे स्पेंड करते हैं तो फिर बड़ा मुश्किल होता है। ऑब्वियसली बच्चे जो है ना उनकी बहुत एनर्जी होती है, ठीक है। तो ऐसा नहीं होता कि वो बिल्कुल आराम से टिके हुए बैठे रहें। मतलब कभी कभी आप खुद हाइपर हो जाते हो कि आप लोग इतना शोर क्यों कर रहे हो, टू मच है हमारे लिए। तो लेकिन बच्चे बेचारों को कसूर नहीं होता ना, ज़ाहिर है उनको तो कहीं पर अपनी एनर्जी किल करनी होती है, बर्न करनी होती है। तो अगर यहाँ पे रहते हुए अगर हम सोचते हैं कि हमने जो है ना कोई ट्रिप प्लान करना है, मतलब अगर लोकली हम कुछ कर रहे हैं, फ़र्ज़ करें कि 3 to 4 डेज़ का तो ठीक है, लेकिन अदर देन दैट मतलब मल्टीपल ट्रिप्स बार बार करने बहुत मुश्किल हो जाते हैं क्योंकि ज़ाहिर है ऑब्वियसली बजट फ्रेंडली नहीं होती ये चीज़ें। तो फिर पार्क्स भी आप कितना ही चले जाओगे, रोज़ रोज़ तो बच्चे जाने से तंग आ जाते हैं। तो बस अल्लाह का शुक्र हुआ कि बहुत अरसे बाद मतलब 3 साल के बाद हम पाकिस्तान गए थे और बहुत अच्छा टाइम स्पेंड हुआ। और मतलब छुट्टियों में जितने ऑप्शंस मिल जाए ना, लेकिन मुझे लगता है कि अगर हमारे पेरेंट्स जहाँ पे होते हैं ना तो नथिंग कंपेयर्स के अगर हम जाके अपने पेरेंट्स से मिलने हैं। तो मेरी यही कोशिश होती है कि कहीं इधर उधर जाने से बेहतर है हम जाके पाकिस्तान जाएं, अपने पेरेंट्स के साथ ढेर सारा टाइम स्पेंड करें। और बहुत सारी परदेसी बेटियां और बेटे भी, ज़ाहिर है बेटे भी अपने माँ बाप को मिस करते हैं तो उनका भी यही होता होगा। क्योंकि बहुत मुश्किल होता है, आप इतने इतने सालों नहीं जा पाते और फिर जब आपको मौका मिलता है तो आप कहते हो कि आपने बस पाकिस्तान ही जाना है। तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा टाइम स्पेंड हो गया। मैंने अपने पेरेंट्स के साथ अल्हम्दुलिल्लाह ढेर सारा टाइम स्पेंड कर दिया क्योंकि शादी थी, उसमें काफ़ी बिजी टाइम था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ट्रूली ब्लेस्ड के बहुत सारी ऐसी लड़कियां होती हैं, बल्कि बहुत सारे लोगों को मैं अपने इर्द गिर्द देखती हूँ कि वो अपने पेरेंट्स के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर पाती अपने इन-लॉज़ की वजह से, अपने हस्बैंड्स की वजह से। तो खुदारा जो लोग भी मुझे सुन रहे हैं प्लीज़ लाज़मी जो है ना उन बेटियों को सपोर्ट किया करें जो परदेसी होती हैं, जो इतने अरसे के बाद जाती हैं। उनको लाज़मी मौका दिया करें, वो अपने माँ बाप के साथ टाइम स्पेंड करें। जैसे आप लोगों के साथ होता है कि आपके पेरेंट्स आपको मिस करते हैं, तो ऐसा ऐसा ही होता है कि ज़ाहिर है आपकी जो बीवियाँ होती हैं उनके पेरेंट्स भी उनको मिस करते हैं। तो ये ज़रूर जो है ना इस चीज़ में सपोर्ट करना चाहिए क्योंकि वो एक तड़प होती है। तो मतलब इक्वली होना चाहिए ना, दोनों साइड से होना चाहिए। तो खैर अल्लाह पाक ऐसे लोगों को हिदायत दे जो ऐसी चीज़ें अंडरस्टैंड नहीं करते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ट्रूली ब्लेस्ड। तो खैर गाइस यहाँ पे जो है ना चीज़ें लाइफ आहिस्ता आहिस्ता जो है ना एक रूट पे आ रही है। आपको पता है कि आप इतने अरसे के बाद जब आते हैं सारी चीज़ें इधर उधर हुई हुई होती हैं, रूटीन डिस्टर्ब हुई हुई होती है, आपको समझ नहीं आती आप कैसे स्टार्ट लो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ज़ाहिर है बंदा रूटीन में आ जाता है। जब बच्चे होते हैं, स्कूल आना जाना होता है, तो बाकी सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता सेट हो ही जाती हैं। तो यहाँ पे ज़ाइनी मेरी हेल्प कर रही थी। और उसके अलावा जो है ना बस पाकिस्तान में टाइम का बिल्कुल पता नहीं चलता आना जाना, स्पेशली अगर आप शादी पे चले जाओ तो फिर तो बस पता नहीं चलता आपको कि टाइम कहाँ से आया कहाँ से गया। और मुझे लगता है कि जैसे शादी की बात नहीं है, आप इतने अरसे बाद जब अपने पेरेंट्स से मिलते हो तो आपको बिल्कुल तो वक्त का एहसास तक नहीं होता कि वक्त कैसे गुजर गया। तो बस यहाँ पे रह के इंसान की ज़िंदगी में बहुत बड़ी एक कमी रह जाती है कि आप अपने माँ बाप और बहन भाइयों से नहीं मिल पाते हो। बेशक टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई, आप उनको देख सकते हो, आप उनसे बात कर सकते हो, लेकिन वो चीज़ अब पूरी नहीं हो सकती जो आप जाके मिलते हो, उनके गले लगते हो, उनके साथ अपना दुख सुख बांटते हो। तो वो चीज़ें जो है ना बहुत मुख्तलिफ होती हैं। लेकिन खैर अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मैं बिल्कुल कंप्लेन नहीं कर रही। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह जहाँ पे रखे हर बेटी को, हर बेटे को, हर माँ बाप को, हर बहन भाइयों को जो है ना अपनी हिफाजत में रखे। और ऐसे हज़ारों मौके आए कि हम लोग जाके अपने पेरेंट्स से मिलें, अपने बहन भाइयों से मिलें। तो बस ये कमी तो ज़ाहिर रह जाती है जब आप इतना दूर होते हो।
تو خیر پیکنگ وغیرہ تو میں نے کھول دی تھی، لیکن ہمارے مطلب 10 سوٹ کیس تھے ہمارے، 5 بڑے تھے اور 5 چھوٹے تھے۔ تو پھر اب ظاہر ہے اتنی زیادہ ان پیکنگ کے لیے آپ کو زیادہ ٹائم چاہیے ہوتا ہے، اور صرف چیزیں نکال کے نہیں رکھنی ہوتی بلکہ ان کو جگہ جگہ سمیٹ کے رکھنا ہوتا ہے۔ اب میرا سارا سارٹ آؤٹ ہو گیا، صرف میرے 2 سوٹ کیس رہ گئے ہیں، تو وہ آج میں اوپر لے کے گئی تھی، میں نے سوچا ان کو بھی سارٹ آؤٹ کر کے رکھتی ہوں۔ اور ابھی جو ہے نا بہت ساری چیزیں پینڈنگ تھی جو میں کہہ رہی تھی کہ میں پاکستان سے واپس آ کے کروں گی، کچھ چیزیں بائی کرنی تھی۔ اچھا میرے پاس جو ہے نا، ہمارے پاس کپڑوں کی اسٹوریج بہت کم ہے، اس کے لیے میں نے اب ڈبل چیسٹ آف ڈال لینی ہے، تو اب انشاءاللہ آہستہ آہستہ جو ہے نا ساری چیزیں پوری کرنی ہے، کیونکہ پاکستان جانے کا فائدے ہوتے ہیں، لیکن نقصان جو ہوتا ہے کہ وہاں سے آپ بالکل کنگلے ہو کے آتے ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ اس چیز سے جو ہے نا مجھ سے وہ اتفاق کرے کہ آبویسلی آپ جب پاکستان جاتے ہو آپ کے ڈھیروں خرچے ہوتے ہیں، یہاں سے جاتے ہوئے ڈھیروں خرچے ہوتے ہیں، اور وہاں پہ جا کے بھی ڈھیروں خرچے ہوتے ہیں۔ تو خیر تھوڑا سا بندہ مہینہ 2 مہینے خود کو دیتا ہے، ہسبینڈ کو دیتا ہے کہ تھوڑی سی چیزیں جو ہے نا سیٹل ڈاؤن ہو جائیں، حالات قابو میں آ جائیں، تو اس کے بعد جو ہے نا جو بھی چیزیں پینڈنگ ہیں وہ کرو۔ تو خیر میرا بھی یہی پلان ہے کہ مہینہ 2 مہینے میں انشاءاللہ جو چیزیں ہیں پینڈنگ ان کو انشاءاللہ سارٹ آؤٹ کرنا ہے، اپنی اسٹوریج بنانی ہے۔ ہمارا گھر ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، لیکن ہمارے گھر میں خامی یہ ہے کہ یہاں پہ اسٹوریج کا بہت مسئلہ ہے۔ تو خیر پتہ نہیں ابھی میں کیسے کیسے کر کے رکھ رہی ہوں، حالانکہ میں جو ہے نا سیزنل جو ہے نا میں چیریٹی کے چکر لگاتی ہوں، چیزیں چیریٹی کرتی ہوں، کپڑے ہو گئے، بکس ہو گئی، ٹوائز ہو گئے، ہر چیز میں جا کے چیریٹی کرتی ہوں، کیونکہ مجھے بہت الجھن سی ہوتی ہے کہ بہت زیادہ چیزیں گھر پہ جمع ہو جائیں۔ تو خیر پھر بھی چاہے آپ جتنا بھی کر لو، بچوں کے ساتھ چیزیں کافی ہو جاتی ہیں، اسپیشلی سردیوں میں جو ہے نا مینیج کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، جیسے جیکٹس ہو گئی اور ساکس وغیرہ ہو گئے، یہ چیزیں۔ تو ابھی میں پاکستان سے ہی ہوں، ابھی پھر میرا دل کرے کہ چیزیں نکال کے ان کو دوبارہ ایک چیریٹی کے چکر لگاؤں، لیکن بس وہی بات ہے کہ چیزیں تھوڑی سی سیٹل ہو جائیں، اس کے بعد انشاءاللہ کروں گی۔ اچھا مجھے بہت سارے کمنٹس ملتے رہے ہیں اور ملتے رہتے ہیں کہ آپ پاکستان آئی پتہ ہی نہیں چلا، مجھے خود بھی پتہ نہیں چلا۔ آ، وہاں پہ میں نے یہاں سے اتنی پلاننگ کی تھی، میں اپنا کیمرہ سٹینڈ لے کے گئی تھی کہ وہاں پہ ڈھیر ساری ویڈیوز بناؤں گی، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، شادی کی تیاریاں، شاپنگ، فنکشنز، ایوری تھنگ۔ بٹ میں کچھ بھی نہیں کر پائی ہوں، کیونکہ میں بالکل میں ٹائم ہی نہیں نکال پائی۔ بچے بیمار، آپ کو پتہ ہے یہاں سے آپ جاتے ہو تو بچے، سب سے بڑی بات یہ کہ بچے بیمار ہو جاتے ہیں۔ میرے بچے اتنے زیادہ بیمار ہوئے ہیں، تینوں بیمار ہوئے ہیں کہ ان کو ڈائریا ہو گیا تھا، کچھ بھی کھاتے ان کو وامٹ ہو جاتی۔ تو بس اتنا مشکل ٹائم گزرا ہے، کیونکہ ایک تو شادی، اوپر سے جو ہے نا بچے بیمار، شاپنگ، جب بھی میں شاپنگ کے لیے ان کو باہر لے کے جاؤں الٹیاں، جب بھی شاپنگ کے لیے باہر لے کے جاؤں الٹیاں، تو بس جو ہے نا ستیہ ناس ہو گیا تھا۔ اس کے علاوہ ان کو کھانے کو بھی کچھ پسند نہیں آتا تھا، مطلب یہ چیز نہیں اچھی، وہ چیز نہیں اچھی، تو مجھے سمجھ ہی نہ آئے ان کو کھانے کو کیا دوں۔ تو بس خیر اللہ کا شکر ہے، ٹائم گزر گیا، اچھے سے گزر گیا۔ جب بھی آپ جاتے ہو آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ سب اچھے سے ہو جائے، خیر خیریت سے ہو جائے، کوئی آپ سے خفا نہ ہو، کسی کے دل میں آپ کے لیے کوئی ایسی بات نہ آ جائے، تو یہ چیزیں جو ہے نا بندہ کہتا ہے کہ اچھے سے ہو جائیں، تاکہ یہاں پہ آ کے آپ کو افسوس نہ ہو کہ یہ چیز میں آپ سے کوتاہی ہو گئی ہے، کسی کا آپ نے دل دکھا دیا ہے۔ تو بس الحمدللہ، بس اللہ پاک ہمارے اپنوں کو ہمارے سروں پہ سلامت رکھے، ہمارے ماں باپ کو، ہمارے بہن بھائیوں کو سلامت رکھے۔ تو خیر گائز یہاں پہ جو ہے نا صفائی شفائی کر لی تھی، اور میں نے سوچا کہ شام کی چائے کے ساتھ یہ بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ بناتی ہوں۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔